Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मलिक नदीम शेर। नाज़रीन, हम मुख्तलिफ वीडियोज़ और मुख्तलिफ टॉपिक के हवाले से आपके सामने प्रोग्राम लेके आते हैं। आज हम बड़े अहम टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। टॉपिक हमारा आज के प्रोग्राम का है रिस्क में बरकत। नाज़रीन, डेफिनेटली हर इंसान की कोशिश होती है, हर शख्स की कोशिश होती है उसके रिस्क में बरकत हो, और डेफिनेटली अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने से रिस्क में बरकत तो होती है। लेकिन इसके अलावा कौन सी प्रैक्टिस हैं, कौन से ऐसे फेल हैं, या कौन से ऐसे आप कह लें हमारे अमल है जिससे ये हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है, हमारे रिस्क में बरकत हो सकती है। सैयद ताज अहमद साहब हमारे आज के मेहमान हैं। इस टॉपिक पे जो हमारे से बात करेंगे। आप चार्टर अकाउंटेंट के तौर पे एक मारूफ कंपनी में जो है वो जॉब कर रहे हैं सऊदी अरेबिया में। पाकिस्तान से इनका ताल्लुक है। मोटिवेशनल स्पीकर के तौर पे भी ये जाने जाते हैं। आज हम इनसे बात करेंगे। ताज साहब कैसे हैं आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा ताज साहब, ये थोड़ा सा बताना चाहेंगे हमारे व्यूअर्स को कि कहा जाता है कि हम अगर अपनी नेमतों में इजाफा चाहते हैं, रिस्क में बरकत चाहते हैं, तो हम अपनी नेमतों को, हमारे जो अल्लाह ताला ने दिया होता है, उसको हम ज़्यादा से ज़्यादा बांटना शुरू कर दें अपनी लाइफ में। जितने भी मुस्तहिक लोग हैं उनमें, या सदका खैरात करना शुरू कर दें, तो उससे रिस्क में बरकत होती है। आप इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका खातिमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व असहाबिहि अजमईन। देखिए नदीम साहब, बिल्कुल सही बात है कि रिस्क आप जितना खर्च करते हैं उतना ही अल्लाह ताला बरकत देता है उसके अंदर। इसकी मिसाल मैं यूं देता हूं कि जैसे आपके घर में कोई पानी की टंकी है, उसके अंदर पानी अगर भरा हुआ है और उसके अंदर से आप खर्च नहीं करते हैं तो पानी कुछ अरसे बाद गदला हो जाता है और उसके अंदर पानी की आमद भी बंद कर दी जाती है। इसी तरह अल्लाह ताला का निज़ाम है कि अगर आप माल खर्च करते रहें और उसके अंदर से खर्च ना हो, माल जमा करते रहें और उसके अंदर से खर्च ना हो, तो उसको अल्लाह ताला की बरकत उसके अंदर खत्म हो जाती है। अल्लाह ताला अपनी बरकत उन्हीं जगहों पे अता फरमाता है, उन्हीं माल में देता है जहां पे उसके बंदे उससे मुस्तफीज हो रहे होते हैं। तो इससे पता चलता है कि अगर हमें अपने माल में बरकत चाहिए तो हमें सदका खैरात में तेजी लानी चाहिए, और अगर हमें अपने रिस्क में बरकत चाहिए तो हमें अपने दस्तरखानों को वसी कर लेना चाहिए। इसी तरह अगर इल्म है, इल्म में हमें बरकत चाहिए तो हमें इल्म बांटना शुरू कर देना चाहिए। उसकी मिसाल यूं है कि आप दर्स की महफिलें कर सकते हैं, अपने इल्म की रोशनी में लोगों के मसाइल हल कर सकते हैं, लोगों को अच्छे मशवरे दे सकते हैं। अच्छा, होता यह है कि ये काम करना इतना आसान नहीं होता। जब आप इसकी तरफ बढ़ते हैं तो शैतान आपको रोकता है, इसलिए कि शैतान इंसान का खुला दुश्मन है। और इसीलिए अल्लाह ताला ने सूरह बकरा में कहा है, अश-शैतानु याइदुकुमुल फ़ुक्र व यामुरुकुम बिल फ़हशा वल्लाहु याइदुकुम मग़फ़िरतम मिन्हु वल फ़ज़लन। शैतान जो है आपको फ़ुक्र की से डराता है और बेहयाई की दावत देता है, जबकि अल्लाह ताला अपनी मग़फ़िरत का वादा फरमाते हैं और अपनी नेमतों का वादा फरमाते हैं। देखिए, शैतान का काम है डराना, वो डराता है, लेकिन अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमें फ़ुक्र से डरना नहीं चाहिए। इसलिए जब खर्च करते हैं तो माल में बरकत होती है, माल में कमी नहीं आती, यकीनन। और इसी तरह शैतान यहाँ पे नहीं रुकता। फिर ये होता है कि बाज़ औक़ात तो आपके दिल में ये ख्याल डालता है कि जी अभी ना खर्च करें, अभी थोड़े से पैसे ज्यादा आ जाए, सेविंग पोटेंशियल बढ़ जाए, ये जॉब अच्छी आ जाए, ये तरक्की हो जाए, तो उसके बाद खर्च करना शुरू करेंगे। तो इसके लिए भी अल्लाह ताला कहते हैं कि नहीं, मुत्तकी लोग या जन्नतियों की निशानियां होती हैं कि वो हर हाल में खर्च करते हैं। अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना फ़िस्सर्राए वद्दर्राए, यानी कि मुत्तकी लोग खुशहाली और तंगदस्ती दोनों हालतों में खर्च करते हैं। तो अब सवाल ही पैदा होता है कि खुशहाली में तो ठीक है, हर कोई खर्च करता है और खर्च करने की सलाहियत ज्यादा होती है, लेकिन ये तंगदस्ती में खर्च करने की क्या हिकमत है? तो इसके लिए मुफस्सिरीन कहते हैं कि जब आप तंगदस्ती में भी खर्च करते हैं अपनी इस्तिताअत के हिसाब से, तो अल्लाह ताला आपकी तंगदस्ती को खुशहाली में बदल देता है, यकीनन। अच्छा, आप थोड़ा बताएंगे सदका खैरात को हम अपनी डेली की रूटीन में किस तरह शामिल कर सकते हैं? नफसी का दौर है और फिर हर बंदा इतना बिजी हो चुका है अपनी सोशल लाइफ में, अपने घरेलू मामलात में, कि शायद उसको ये एहसास ही नहीं होता कि यार मैंने कुछ, मेरी ये भी कुछ जिम्मेदारी है। तो इसको हम डेली अपनी रूटीन में, लाइफ में किस तरह ला सकते हैं? ये थोड़ा सा बताएंगे। देखिए, इसका तरीका यह है कि आप थोड़े से शुरू करें, लेकिन इसको रेगुलर करें, इसलिए कि चीज़ वही होती है जो बाकायदगी से और मुस्तकिल की जाए। तो आप ये करें कि जब हम घर से बाहर निकलते हैं अपनी शॉपिंग के लिए या सौदा सल्फ के लिए, तो अपने पास कुछ पैसे रखें इस नीयत से कि अगर रास्ते में कोई साइल या मांगने वाले दूसरे लोग मिलेंगे तो उनको आप देंगे। इस तरह जब आप घर पे खाने तो पकते ही हैं रोजाना, तो आप 2 लोगों का एक्स्ट्रा सालन या एक्स्ट्रा खाना पका लें और घर के जो मजदूर, घर के बाहर कोई गरीब और मजदूर लोग होते हैं उनमें उसको तकसीम करें, रोजाना कर लें ये काम। इसी तरह जब रेडी वाले से फ्रूट खरीदते हैं तो उससे आप निगोशिएट तो जरूर करें प्राइस, लेकिन आखिर में कुछ एक्स्ट्रा पैसे दे दें उसको। इसी तरह टैक्सी वाले या रिक्शे वालों को जब आप पेमेंट करते हैं तो थोड़ी एक्स्ट्रा दे दें। आपके घरेलू मुलाजमीन हैं, आपकी जो मासियां होती हैं घरों के अंदर जिनको हम तनख्वाह
لیتے ہیں وہ ان کو اب ڈانٹ ڈپٹ بھی اکثر ہم ان کے ساتھ کر لیتے ہیں, ان کو بھی ہم تھوڑا سا ایکسٹرا اگر دے دیں تو یہ بہت بڑا کام ہے. یہ ان کے چہروں کی جو مسکراہٹیں ہیں یہ ہمارے لیے قیامت میں بہت بڑا اثاثہ ہوں گی, اور ان کام کے وجہ سے ہماری شخصیت میں, ہمارے گھر کے رزق میں, مال میں اللہ تعالیٰ بڑی برکت عطا فرمائے گا. اچھا, یہ ہر بندے کے ساتھ ہوتا ہے سم ٹائم نا, اس حوالے سے تھوڑا بتائیں کہ کون سا پیرامیٹر ہمارے پاس ایسا ہو سکتا ہے, یا کون سا ایک آپ کہہ رہے ہیں اندازہ ہم لگا سکتے ہیں کہ جس کو ہم دے رہے ہیں واقعی اس کا مستحق ہے یا نہیں ہے, اس کو ہم کس طرح انشور کر سکتے ہیں کہ یار یہ بندہ جس کو ہم دے رہے ہیں بالکل ٹھیک ہے؟ تھوڑا سا بتائیں. دیکھیں اس میں یہ ہے کہ اگر آسانی سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ مستحق نہیں ہے تو پھر آپ اس سے بڑے پیار سے انکار کر لیں, لیکن یہ اندازہ یہ پتہ لگانے کے لیے آپ اس قسم کے سوالوں کی بوچھاڑ اس کے اوپر نہ کریں کہ مانگنے والا پریشان ہو جائے یا اس کی بے عزتی کا اندیشہ ہو. یہ بالکل الاؤ نہیں ہے, اس لیے کہ دیکھیں جب آپ دیتے ہیں تو اگر آپ نے غیر مستحق کو بھی دے دیا تو اللہ تعالیٰ وہ قبول فرمائے گا اور آپ کو ثواب اسی کا ہی ملے گا. تو اس بات کا بڑا خیال رکھنا چاہیے کہ اگر آپ نے کسی کو دیا بھی نہیں اور اس سے اس قسم کے سوالات کر لیے تو آپ یہ بہت غلط چیز ہے, اور اس کو اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے کہ اگر آپ نے کسی کو نہیں دینا تو بڑے پیار سے اس کو منع کر دیں, بجائے کہ اس کو ڈی گریڈ کریں آپ اور اس طرح کے کوشچن. ایگزیکٹلی. اب اس میں دیکھیں بڑی اچھی بات, یہ امپورٹنٹ بات ہے کہ جب اللہ تعالیٰ ہمیں دے رہا ہوتا ہے تو اپنی شان کے مطابق عطا کرتا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ یہ نہیں دیکھتا ہے کہ بندہ کتنا مستحق ہے, اگر وہ یہ اسیس کرنے لگے تو ہماری پوزیشن بڑی خراب ہو سکتی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا یہ بتائیں آپ کہ ہمارے جو بچے ہیں اور خاص طور پہ نوجوان نسل جو ہے ہماری یوتھ ہے, ان میں یہ پریکٹس جو ہے یہ صدقہ خیرات کی یہ کس طرح اس کو فروغ پایا جا سکتا ہے؟ دیکھیے اس کے لیے ایک تو یہ بہت ضروری ہے کہ والدین خود ان چیزوں کو پریکٹس کریں تو بچے اس کو آبزرو کر کے بہت سیکھتے ہیں. جو والدین کر رہے ہوں گے اسے. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ ان کو ان پروجیکٹس کے اندر, ان کاموں کے اندر انوالو کریں. مثال کے طور پر میں ایک دوست کو جانتا ہوں, ہمارے دوست ہیں, وہ مہینے یا 2 مہینے بعد اپنے بچوں کو لے کے ایک چلڈرن ہاسپٹل کے اندر جاتے ہیں, وہ 15-20 گفٹ پیکس بناتے ہیں, اپنے بچوں کو لیتے ہیں اور ان بچوں کو جو ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوتے ہیں ان کو وہ گفٹ پیکس دیتے ہیں بچوں کے ساتھ. تو اس سے دیکھیں ایک تو مریض کی تیمارداری کا بہت بڑا ثواب اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ وہ غریبوں میں گفٹ پیک تقسیم کرنا, بچوں کے اوپر یہ اتنا زبردست امپریشن ان کے مائنڈز پہ یہ جاتا ہے جو کہ بہت ہی دور رس ہوتا ہے. اسی طرح دوسری مثال اس طرح ہوتی ہے کہ آپ کے محلے کے یا گھر کے قریب کچھ غریب لوگ رہتے ہیں, جھوپڑ پٹیاں ہوتی ہیں, کچی آبادیاں ہوتی ہیں, وہاں وقتاً فوقتاً نا کچھ چیزیں لے کے جائیں, لوگوں میں وہاں جا کے تقسیم کریں, کپڑے ہو گئے یا کھانے کی چیز ہو گئے. یہ عید الاضحیٰ کا زمانہ آ رہا ہے, اس میں ہمیں گوشت تو تقسیم کرنا ہی ہوتا ہے, ہم کچھ گوشت لیں, بچوں کو اپنے ساتھ لیں اور بچوں کے ہاتھ سے ان گوشت کو غریبوں میں تقسیم کروائیں. تو یہ چیزیں بہت بہتر ہوتی ہیں بچوں میں یہ خرچ کرنے کا رجحان پیدا کرنے کے لیے. بڑی پیاری آپ نے بات کی. اچھا آخر میں ہمارے ویورز کو کیا میسج دینا چاہیں گے, کوئی میسج دینا چاہیں آپ؟ دیکھیے ہاں, میں میسج یہ دوں گا کہ مجھے ایک حدیث یاد آ رہی ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی, کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابیوں کے ساتھ بیٹھے تھے تو انہوں نے صحابیوں سے سوال کیا کہ قیامت کے دن میزان پہ سب سے وزنی عمل کون سا ہوگا؟ صحابیوں نے کہا روزہ, صحابیوں نے کہا نماز, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں. صحابیوں نے کہا روزہ, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں. پھر کسی نے کہا حج, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں. پھر کسی نے تہجد کہا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں. تو پھر صحابیوں نے کہا یا رسول اللہ آپ خود ہی فرما دیں. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ قیامت کے دن سب سے وزنی عمل اخلاق ہوگا. تو نوجوانوں کے لیے میرا میسج ہے کہ اگر انہوں نے اخلاق کو پکڑ لیا اور اپنی شخصیت کا حصہ بنا لیا تو ان کی کامیابی گارنٹیڈ ہے. اور اخلاق شروع ہوتی ہے اپنے والدین سے. والدین کا احترام کریں, اخلاق سے پیش آئیں, باہر جائیں, غریب مسکین ملیں, کوئی معذور سڑک کراس کر رہا ہے اس کو سڑک کراس کروا دیں. بسوں پہ ٹرین پہ ٹریول کرتے ہیں, وہاں پہ کوئی بوڑھا ضعیف کمزور آتا ہے, اپنی سیٹ دے دیں اس کو. گرمیوں میں مزدور کام کر رہے ہوتے ہیں, گرمی کے اندر باہر ان کو ٹھنڈی پانی کی بوتلیں پرووائڈ کر دیں. دیکھیں ندیم صاحب, ان چیزوں سے ہماری زندگی پہ اتنا پازیٹیو اور مثبت اثر پڑتا ہے کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے. اللہ تعالیٰ ہماری مشکلیں دور کر دیتا ہے, ہمارے مقاصد کھل کے سامنے آ جاتے ہیں, ہمیں کیریئر میں, جابس میں ترقی ملنی شروع ہو جاتی ہے. ہم ان چیزوں کو آزماتے نہیں ہیں. بڑی پیاری باتیں کی آپ نے تاج صاحب, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. ناظرین آپ نے دیکھا ہوگا کہ بڑی پیاری, بڑی معلوماتی اور بڑی مفید باتیں کی آج تاج صاحب نے ہمارے ساتھ, اور انشاءاللہ ہم اس طرح کے مختلف ٹاپک کے حوالے سے اور مختلف ٹاپک پہ بات کریں گے اور آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے. آپ کا بہت شکریہ تاج صاحب, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. اگین آخر میں صرف اتنا کہوں گا کہ ڈھیر ساری دعائیں آپ لوگوں کے لیے, اور ڈھیر ساری دعاؤں میں آپ لوگ بھی ہمیں یاد رکھیے گا. کیمرہ مین عقیل علی کے ساتھ مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.
Thank you.